Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we are going to enjoy a very funny and interesting play about home life, The Dear Departed, which is a comic domestic play. A play is a story written to performed on stage with characters, dialogues and actions. This play is comic domestic story about a stubborn husband who boasts he can do housework better than his wife. But when he tries everything goes completely wrong. Broken jugs, cut fingers, tied up cows, and total chaos. And every scene creates humor. It shows family quarrels, pride, foolishness, and comic misunderstandings in most entertaining way. Now we will discuss what is play. A play is a story. Play एक story होती है written to be performed, जो लिखी जाती है perform करने के लिए on stage पर by actors के जरिए. It has dialogues, actions and scenes. इसमें dialogues होते हैं, actions होते हैं और scenes होते हैं. Instead of being just read like a novel, इसको सिर्फ novel की तरह पढ़ा नहीं जाता बल्कि इसको perform किया जाता है. Plays often show conflict. प्ले में अक्सर कन्फ्लिक्ट दिखाया जाता है. कन्फ्लिक्ट बोलते हैं प्रॉब्लम को. इमोशंस, जज्बात दिखाए जाते हैं. इवेंट्स इन रियल टाइम और इवेंट्स दिखाए जाते हैं. इसके बाद हम देखते हैं पार्ट्स ऑफ प्ले. प्ले के कितने हिस्से होते हैं. प्ले के 5 हिस्से होते हैं. बिगनिंग, कन्फ्लिक्ट, क्लाइमेक्स, फॉलिंग एक्शन एंड एंडिंग. बिगनिंग बोलते हैं इंट्रोडक्शन को, जिसमें कैरेक्टर, सेटिंग और सिचुएशन को इंट्रोड्यूस करवाया जाता है. इसके बाद कन्फ्लिक्ट आता है और कन्फ्लिक्ट बोलते हैं प्रॉब्लम या चैलेंजेस को. उसके बाद हमारे पास क्लाइमेक्स आता है. क्लाइमेक्स होता है मोस्ट इंटेंस, ड्रामेटिक या फिर कॉमिक मोमेंट. इसके बाद आता है फॉलिंग एक्शन. फॉलिंग एक्शन होता है रिजल्ट ऑफ द क्लाइमेक्स. इसमें दिखाया जाता है रिएक्शंस और कॉन्सिक्वेंसेस को. इसके बाद आती है एंडिंग. एंडिंग बोलते हैं रेजोल्यूशन या कंक्लूजन को. इसमें दिखाया जाता है कि जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है और इससे लेसन हासिल किया जा चुका है. नाउ वी विल डिस्कस प्ले अकॉर्डिंग टू दिस स्टोरी. सबसे पहले आती है बिगनिंग. डैरी एंड लिजी एट होम. डैरी और लिजी जो है वो अपने घर में दिखाए गए हैं. कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस्ड. इसमें कैरेक्टर्स जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए जाते हैं कि प्राउड हस्बैंड है और प्रैक्टिकल वाइफ है, यानी कि जो हस्बैंड है वो बहुत मगरूर है और जो वाइफ है वो प्रैक्टिकल है. कंफ्लिक्ट यानी कि राइजिंग एक्शन, जो प्रॉब्लम क्रिएट होती है वहां पे. लीजी लीव्स टू मोw द लॉन. लीजी जो है वो घास काटने के लिए चली जाती है. डैरी ट्राइज हाउसवर्क. और जो डैरी है वो घर का काम करने की कोशिश करता है. स्मॉल एक्सीडेंट्स, छोटे छोटे हादसात होते हैं. एंड कंफ्यूजन बिगिन. और जो कंफ्यूजन है वो स्टार्ट होती है. इसके बाद हमारे पास आता है इसका थर्ड पार्ट प्ले का, जो कि क्लाइमेक्स है यानी कि टर्निंग पॉइंट. हीफर टाइड टू चेयर. जो गाय है उसको चेयर के साथ बांधा गया. क्योस इरप्ट्स. वहां से जो तबाहियां शुरू होती हैं. बैरी एंड फर्नीचर टोटल डिसऑर्डर. और जो बैरी है वो फर्नीचर को तबाह कर देता है. फॉलिंग एक्शन में हम देखते हैं लीजी रिटर्न्स. लीजी वापस आती है. सीज द मेस. वहां पे मेस देखती है. प्रूव्स डैरी कैन नॉट मैनेज हाउसवर्क. और फिर वो इस बात को साबित करती है कि जो डैरी है वो घर का काम नहीं कर सकता. इसके बाद हम देखते हैं एंडिंग, रेजोल्यूशन, यानी कि इसका हल क्या निकलता है. इससे सबक सीखा जाता है. मॉरल, प्राइड एंड स्टबर्नेस, गरूर और जिद्दीपन लीड टू ट्रबल, मुश्किलात की तरफ लेके जाता है. वैल्यू वर्क एंड फैमिली रिस्पेक्ट. और इससे ये भी सीखा जाता है कि जो काम और फैमिली रिस्पेक्ट है इसको वैल्यू दी जाए. We will discuss about the characters. डैरी 55 years old. डैरी जिसकी उम्र 55 साल होती है. फैट, वो मोटा होता है. बाल्ड और गंजा. प्राउड, मगरूर होता है. क्वारलसम बट फुलिश, जिद्दी मगर बेवकूफ. डैरी का करेक्टर दिखाया गया है. सेम एज, इसकी भी एज डैरी जितनी है. थिन, दुबला है. नियर साइटेड, इसकी आई साइट वीक है. कमजोर नजर है इसकी. क्लमजी, बेढंगा है. एंड केयरलेस और अनाड़ी है, लापरवाह है. लिजी बैरल, डैरीज वाइफ, ये डैरी की बीवी है. हार्ड वर्किंग, जो कि मेहनत कश है. प्रैक्टिकल, अमली है. टायर्ड ऑफ क्वारल्स, और झगड़ों से तंग आ चुकी है. इसमें 3 ही कैरेक्टर हैं और ये कॉमेडी क्रिएट करते हैं. हस्बैंड प्राउड है, दोस्त केयरलेस है और वाइफ प्रैक्टिकल है. ये कंट्रास्टी प्ले का मजा बनाता है. नाउ वी विल डिस्कस द सेटिंग ऑफ दिस पोएम. सेटिंग बोलते हैं जगह को. किचन सीन, और ये जगह है किचन की. ये प्ले परफॉर्म हो रहा है एक किचन में. कंफर्टेबल बट क्लटर्ड किचन. किचन है आरामदेह लेकिन भरा हुआ. चेयर्स, कुर्सियां पड़ी हुई हैं किचन में. ड्रेसर, अलमारियां हैं. क्लॉक, घड़ी है. मैंडोलिन, मैंडोलिन बोलते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को. बोलते हैं प्ले रिकॉर्ड को. फायर प्लेस और आतिशदान है. बैकग्राउंड साउंड, और आवाजें कैसी आ रही हैं. क्लॉक स्ट्राइकिंग, घड़ी के बजने की. मोइंग मशीन, और जो घास काटने वाली मशीन है उसकी आवाज आ रही है. स्टेज से मुराद वो जगह यानी कि किचन है. प्रिपेयर्ड फॉर कॉमेडी, जो कॉमेडी के लिए तैयार है. एंड एक्सीडेंट्स, और हादसात के लिए. नाउ वी विल डिस्कस क्वारल ऑफ हस्बैंड एंड वाइफ. मियाँ बीवी का झगड़ा. डैरी एंग्री बिकॉज वाटर फॉर शेविंग वाज कोल्ड. डैरी गुस्सा होता है क्योंकि शेविंग का पानी ठंडा था. लिजी डिफेंड्स हरसेल्फ. लिजी अपनी तरफ से जवाब देती है. डैरी बोस्ट्स, डैरी शेखी भगाता है. ही कैन मैनेज हाउसवर्क बेटर,
کہ وہ گھر کا کام بہتر طریقے سے سنبھال سکتا ہے. لیزی گیٹس اینگری, لیزی غصہ ہوتی ہے, تھروز آف ایپرن, اپنا ایپرن اتار کے پھینکتی ہے, اینڈ گوز ٹو مو میڈو, اور گھاس کاٹنے کے لیے چلی جاتی ہے, لیونگ ہم ان چارج کچن, اس کے حوالے کر کے. دس کریٹس دا کامک سچویشن, اور یہ سین کامک سچویشن کریٹ کرتا ہے. یہ کنفلکٹ ہی پلے کا ٹریگر ہے. ہسبینڈ وائف کو بلیٹل کرتا ہے اور چیلنج ایکسپٹ کرتا ہے. وائف وائز ہے, اسی لیے اسے سبق سکھانے کے لیے گھر اس کے حوالے کر دیتی ہے, اور یہیں سے کامیڈی سٹارٹ ہوتی ہے. Now we will discuss Daddy's physical exercise. Daddy کس طرح ورزش کرتا ہے. Daddy puts on music. Daddy جو ہے وہ فون پہ میوزک لگاتا ہے. And tries physical jerks, اور ورزش کرتا ہے, یعنی کہ ڈانس کرتا ہے ساتھ ساتھ. He fails to keep up with rhythm, اور وہ ردم کی رفتار کے ساتھ کھڑا نہیں رہ پاتا. Puffing and panting, ہانپتا ہے اور تھک جاتا ہے. Funny scene shows his clumsiness, یہ مزاحیہ منظر اس کی نااہلی کو دکھاتا ہے. ایکسرسائز ایک سمبولک سین ہے. ڈیری اپنی انرجی اور یوتھ شو کرنا چاہتا ہے, لیکن اس کی ایج اور لیزینس ایکسپوز ہو جاتی ہے. آڈینس ہنس پڑتی ہے کیونکہ اس کا اوور کانفیڈنس ہی اس کی کامیڈی بناتا ہے. Now we will discuss entry of Barry. Barry enter ہوتا ہے سین میں. Barry enters and joins Derry in the exercise. Barry داخل ہوتا ہے اور ڈیری کے ساتھ مل کر ورزش کرتا ہے. Both look foolish, دونوں ہی مزاحیہ دکھائی دیتے ہیں. Out of breath, دونوں کی سانس پھول جاتی ہے. And struggling, اور اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں, جد و جہد کر رہے ہوتے ہیں. انسٹیڈ آف ورکنگ, کام کرنے کے بجائے دے ویسٹ ٹائم, وہ وقت ضائع کرتے ہیں. بیری کی انٹری پلے کو اور فنی بنا دیتی ہے. انسٹیڈ آف ہیلپ, وہ اور زیادہ میس کریٹ کرتا ہے. اب کامیڈی ڈبل ہو جاتی ہے کیونکہ دونوں ہی کیئر لیس اور irresponsible ہیں. Now we will discuss household disaster begins. کیسے گھر میں تباہیاں شروع ہوتی ہیں. ڈیری اگنورس ہاؤس ورک. ڈیری جو ہے وہ گھر کے کام کو نظر انداز کرتا ہے. کلاک سپرنگ بریکس, گھڑی کا سپرنگ ٹوٹ جاتا ہے. بیری بریکس جگ. بیری جو ڈیری کا دوست ہوتا ہے یہ جگ کو توڑ دیتا ہے. کریشز فرنیچر گرا دیتا ہے. کٹس ہز فنگر, اور اپنی انگلی کاٹ لیتا ہے. ڈیری انجرز ہز نوز ان ہری, اور ڈیری جلدی میں اپنا ناک زخمی کر لیتا ہے. کچن ٹرنز انٹو اے کامک بیٹل فیلڈ, اور جو کچن ہے یہ ایک مزاحیہ جنگی میدان بن جاتا ہے. ایکسیڈنٹس کا سلسلہ سٹارٹ ہوتا ہے. کچن ایک بیٹل فیلڈ بن جاتا ہے. یہی سیکوینس آڈینس کو نان سٹاپ لافٹر دیتا ہے. ہر ایکسیڈنٹ ایک سٹیپ اور زیادہ ان کی فولشنس کو ایکسپوز کرتا ہے. Now we will discuss the heifer rope incident. گائے کی رسی والا واقعہ. یہاں پہ سٹوری اپنے کلائمیکس کو پہنچتی ہے, یعنی کہ اپنے پیک پوائنٹ پہ, کیونکہ مزید فنی سینز یہاں پہ ایڈ ہوتے ہیں. They tie a heifer with a rope. وہ گائے کے ایک بچڑے کو ایک رسی سے باندھتے ہیں. Through چمنی کے ذریعے. Attached to chair, کہ کرسی کے ساتھ جڑی ہوتی ہے, یعنی کہ وہ ایک گائے کو چمنی کے ذریعے رسی سے باندھتے ہیں. رسی کرسی سے جڑی ہوتی ہے. Heifer pulls strongly. گائے زور سے کھینچتی ہے. Dragging furniture, اور فرنیچر کو گھسیٹ لیتی ہے. Barry gets caught. Barry پھنس جاتا ہے. Pulled with the chair, اور کرسی کے ساتھ کھینچ لیا جاتا ہے. Total chaos, مکمل افراتفری. Slapstick comedy at height, جسمانی مزاح اپنے عروج پر ہے. سلیپسٹک کامیڈی ایسی کامیڈی ہے جس میں فزیکل ایکشنز جیسے گرنا, ٹکرانا یا چیزیں توڑنا کامک طریقے سے دکھائے جاتے ہیں. یہ کلائمیکس ہے اور پلے کا سب سے فنی سین ہے. کمپلیٹ کیوس, ایک طرف فرنیچر گرا ہے, دوسری طرف بیری چیئر کے ساتھ کھینچتا ہے. پلے رائٹ نے اس سین میں سلیپسٹک کامیڈی اپنے پیک پر دکھائی ہے. Here comes the ending and resolution, یعنی کہ کہانی کا اختتام اور اس کا حل. لیزی ریٹرنز, لیزی واپس آتی ہے. فائنڈز کچن ان کمپلیٹ میس, اور دیکھتی ہے کہ کچن جو ہے وہ بکھرا ہوا ہے. پروفز ہر پوائنٹ, پھر وہ اپنا پوائنٹ ثابت کرتی ہے. ڈیری کین ناٹ مینیج ہاؤس ورک, کہ ڈیری جو ہے وہ گھر کا کام نہیں سنبھال سکتا. مورل لیسن, اخلاقی سبق. پرائڈ لیڈز ٹو ڈاؤن فال, غرور جو ہے وہ زوال کی طرف لے کے جاتا ہے. اینڈ quarrel creates foolish situation, اور جو جھگڑے ہیں وہ احمقانہ صورتحال کریٹ کرتے ہیں. اینڈنگ میں وائف کا پوائنٹ پروو ہوتا ہے. ہسبینڈ کو ریئلائز ہوتا ہے ہاؤس ورک ایزی نہیں ہے. مورل یہی ہے, پرائڈ اور سٹربننس ہمیشہ ڈاؤن فال لاتے ہیں, اور فیملی لائف میں رسپیکٹ اور کوآپریشن ہی سکسیس دیتے ہیں. So students, The Dear Departed is more than just a comedy. It's a mirror reflecting human nature. A proud husband thought that he could outperform his wife, but his arrogance only led to chaos, accidents, and embarrassment. This play reminds us that pride blinds us, foolishness wastes our energy, and quarrels destroy harmony. True strength lies in humility, respect, and understanding the value of others' effort. If this play made you laugh and think, don't forget to like, share, and subscribe for more lessons hidden in laughter. Thank you so much for watching.